हेलो दोस्तों, आपका इस्तकबाल है आपके अपने यूट्यूब चैनल वन स्टेप फॉर गोल पे। दोस्तों, काफ़ी दिनों के बाद जो है वीडियो अपलोड हो रहा है। ये सीटेट और एमपीटेट की तैयारी हो रही है और अच्छे खासे वीडियो इस पे अपलोड हैं। बिल्कुल सिलेबस के हिसाब से अकॉर्डिंग टू सिलेबस वीडियो अपलोड हो रहे हैं। सारे लेक्चर जो उर्दू पेडागोजी के हैं वो सारे लेक्चर अपलोड हो रहे हैं। आज हम एनसीएफ को देखेंगे। एनसीएफ 2005 में क्या क्या बातें कही गई हैं बहुत अच्छी तरीके से देखेंगे। बिल्कुल ये ओरिजिनल कंटेंट है, ओरिजिनल मवाद है। ये जो किताबें जो एनसीईआरटी की तरफ से जो किताबें छापी गई हैं, जो इन्होंने ट्रांसलेट करवाया था जिन लोगों से, बिल्कुल ये ओरिजिनल मवाद है। ये वहीं से इसका मवाद लिया गया है और इसको आप गौर से देखिएगा। दोस्तों, इससे पहले मैं एक बता दूं, एक कमेंट आया था, उसमें ये था कि जो एमपीटेट का जो प्रीवियस पेपर क्वेश्चन अपलोड है उसका मैं लिंक वीडियो का डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसको आप देख लीजिएगा। उसमें जो 30 नंबर, उसमें जो है 20 नंबर क्वेश्चन है। 20 नंबर क्वेश्चन में ये था कि एक आरज़ू किसकी नज़्म है। तो एक वहाँ पे ऑप्शन जो लगा हुआ है वो है जोश की, लेकिन आप लोग उसको सही कर लीजिएगा कि वो जो नज़्म है वो है अल्लामा इकबाल की एक आरज़ू है। इकराम साहब ने ये कमेंट किया था। और दूसरी बात ये कि उन्होंने ग्रामर पे भी एक कमेंट किया था, लेकिन ग्रामर का तो उनका ऑप्शन जो बताया है वो सही नहीं लगा। जब ग्रामर का वीडियो फेल फाइल मफूल का जब तस्करा होगा तो वहाँ पे उस चीज़ों को हम अच्छी तरीके से देखेंगे कि क्या है, तो उसको आप सही कर लीजिएगा। एक आरज़ू अल्लामा इकबाल की नज़्म है। दोस्तों, एनसीएफ को जिसको कौमी दरसियाती खाका कहा जाता है, नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क 2005, उसमें क्या क्या बातें कही गई हैं और दरसियात से मुतल्लिक, उर्दू ज़बान से मुतल्लिक क्या क्या बातें गई हैं, कही गई हैं, उसको हम बहुत अच्छी तरीके से देखेंगे। तो दोस्तों, इसको देखिएगा। उसूल जो है, जो एनसीएफ के कौमी दरसियाती खाके के जो उसूल हैं उसके बारे में देखा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। डायरेक्ट क्वेश्चन यहीं से आते हैं। हमें मुनज़्ज़म अमूर पर गौर करने और उसकी मनसूबाबंदी करने की ज़रूरत है, जिससे हम बहुत सारे अच्छे ख़यालात को अमल में ला सकें, जिनके बारे में पहले भी बात की जा चुकी है। इनमें सबसे अहम है, अब उतना ज़्यादा ये इम्पोर्टेंट नहीं जो ऊपर लिखा है, लेकिन देखेंगे आप उसूल जो कहा जाता है कि जो एनसीएफ के जो उसूल हैं उसमें हम देखेंगे उसूलों में पहला ये है, इल्म को स्कूल के बाहरी ज़िंदगी से जोड़ना। पहला क्या है? इल्म को स्कूल से बाहर की ज़िंदगी से जोड़ना, मतलब जो आप बच्चों को पढ़ा रहे हैं उसको बाहर के इल्म से जोड़ना। पढ़ाई को रटने के तरीके से अलग करके यकीनी बनाना, यानी जो पहले होता था कि रोट मेमोरी है, बच्चों को रटा दिया जाता था, वो एग्ज़ाम में पास हो जाते थे, लेकिन ऐसा नहीं है। अब क्या कहा जा रहा है कि बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा तामीरियत यानी कंस्ट्रक्टिविस्ट बनाया जाए, कि वो खुद अपने इल्म की तामीर करें, अपने खुद इल्म की तामीर करें। वो जो बच्चे प्रीवियस नॉलेज जो होती है उसकी मदद से हम पढ़ाएं, तो उनको सिर्फ रटवाना नहीं है। अब इसमें जो अब देखिए, ये दरसियात को इस तरह भरपूर होना चाहिए कि वो बच्चों को निसाबी किताब मरकूज़ बनाने के बजाय उनमें हमजहत जो है नशोनुमा हमजहत तरक्की का मौका मुहैया कराए। यानी जो इसका एक असूल है, जो तीसरा असूल क्या कह रहा है कि दरसियात को इस तरीके से भरपूर होना चाहिए कि वो बच्चों के निसाबी कुतुब मरकूज़ बनाने के बजाय उनको हमजहत तरक्की का मौका दिया जाए। यानी सिर्फ ऐसा नहीं है कि जो निसाब है, जो किताबें हैं, जो दरसियात की किताबें हैं, सिर्फ उन्हीं से उनको इल्म दिया जाए, ऐसा नहीं है, बल्कि उसकी हमजहत जो नशोनुमा है, ओवरऑल जो डेवलपमेंट है, उस चीज़ को आप जहन में रख के बच्चे को आप तदरीस देंगे, ना कि आप किताब और उसको सामने रख के। अब इम्तिहान के बारे में क्या जा रहा है, इम्तिहान को निस्बतन ज़्यादा लचीला बनाना और जमात के माहौल से जोड़ना है। यानी एग्ज़ाम जो है इसको बहुत ज़्यादा आपको लचीला बनाना है। हालांकि ये बातें एनसीएफ में कही गई हैं, लेकिन आप तो जानते हैं कि ज़मीनी सतह पे क्या इसकी हाल है, कि बच्चों को रटा दिया जाता है वही चीज़ें एग्ज़ाम में। चूँकि टीचर को प्रेशर होता है कि हमें अच्छे रिज़ल्ट देने हैं, तो इसलिए क्या करते हैं, वो बच्चों को रटा के जल्दी से किसी तरीके से वो एग्ज़ाम में पास हो जाएं। ये
لیکن آپ یاد رکھیے گا یہ چیزیں کہ امتحان کو نسبتاً زیادہ لچیلا بنانا اور جماعت کے ماحول سے اس کو جوڑنا، یہ بات ہے، یہ NCF کے اصول ہیں، اس کو آپ ذہن میں رکھیے گا۔ اس کے بعد یہ دیکھتے ہیں، بہت امپورٹنٹ ہے، لرننگ وداؤٹ برڈن کی جو بات ہوتی ہے، یہاں پروفیسر یشپال کی صدارت میں بنائی گئی کمیٹی کی رپورٹ میں اس پہلو کو واضح کیا گیا ہے اور اسے منطقی طریقے سے پیش کیا گیا ہے۔ رپورٹ کا عنوان تھا لرننگ وداؤٹ برڈن، یہ 1993 میں یہ ہوا تھا، لیکن لرننگ وداؤٹ برڈن کا جو کانسیپٹ تھا وہ پروفیسر یشپال کی صدارت میں بنائی گئی کمیٹی تھی، یہ آپ لوگ یاد رکھیے گا۔ رپورٹ کا عنوان کیا تھا؟ لرننگ وداؤٹ برڈن۔ یہ ڈائریکٹ کوشچن آپ سیٹیٹ میں آپ دیکھیں گے، کوئی بھی ٹیٹ ایگزام دیکھیں گے تو وہاں پہ آپ کو یہ چیزیں ملیں گی۔ اب یہاں پہ جسمانی بے آرامی کے عام اسباب کیا ہو سکتے ہیں؟ یعنی آپ کو جسمانی طور سے بے آرامی، جسمانی طور سے سکون جو نہیں ملتا ہے، اکثر اس میں دیکھیں گے کوشچن جب سیٹیٹ کا دیکھیں گے، NCF کا جب وہاں پہ کوشچن آتا ہے، چاہے کسی بھی زبان کا آپ دے رہے ہوں، اگر آپ کو اچھے سے سمجھ میں آ جاتا ہے تو آپ اس کوشچن کو صحیح کر سکتے ہیں۔ اب یہ دیکھیے جسمانی بے آرامی کے اسباب میں کیا کیا ہو سکتے ہیں، بہت غور سے سنیے گا آپ اس کو، کافی امپورٹنٹ ہے۔ اسکول پہنچنے کے لیے دور تک پیدل چلنا، یعنی بہت دوری تک اسکول ہونا جسے بچوں کے تھکان کی وجہ بنتی ہے۔ بھاری اسکول بستے، دیکھیے سیٹیٹ میں بہت بار کوشچن یہ دہرایا گیا ہے۔ بھاری بستے یعنی بھاری اسکولی بستے، اسکول میں جو بچے ہوتے ہیں پیٹھ پہ بہت زیادہ وہ کتابیں لاد کے لے کے جاتے ہیں، کیا ہوتا ہے؟ ان کے تھکان کے سبب ہیں یہ۔ پڑھنے لکھنے کی امدادی کتابوں کے سمیت بنیادی ڈھانچے میں کمی، جو بنیادی انفراسٹرکچر ہیں ان ساری چیزوں میں جو کمی ہے کہ بیٹھنے کا صحیح نہ بینچ ہے، بچوں کو زمین پہ بیٹھا دیا جاتا ہے، تو یہ سب ساری چیزیں کہی جا رہی ہیں۔ اب دیکھیے یہاں پہ بھی ناقص فرنیچر جو بچوں کو پیٹھ کو مناسب سہارا نہیں دیتا اور ان کے پیروں اور گھٹنوں میں اکڑن یا ایٹھن پیدا کرتا ہے۔ یعنی آپ دیکھیں گے فرنیچر، جہاں پہ فرنیچر نہیں ہے تو وہاں پہ کیا ہے، بچے زمین پہ بیٹھتے ہیں، تو زمین پہ جب بیٹھتے ہیں تو نہ تو وہ تو سہارا لے پاتے ہیں اور نہ وہ اپنے پیر کو سیدھا کر سکتے ہیں، وہیں پہ اس کی ایٹھن پیدا ہو جاتا ہے اور اکڑن آ جاتی ہے، ایسی بات کہی جا رہی ہے NCF میں۔ ایسا ٹائم ٹیبل جو بچوں کو پڑھائی کے دوران مناسب وقفہ نہیں دیتا کہ بچے انگڑائی لے سکیں، یعنی ایسا ٹائم ٹیبل نہیں ہے کہ بچوں کو، جیسے ایک ٹائم ٹیبل ایسا نہیں بنایا جاتا ہے کہ بچوں کو جیسے آدھے گھنٹے کی یا 45 منٹ کی کلاس ہو گئی تو ایک کے بعد ایک کلاسیں ہوتی ہیں، تو ایسا نہیں ہے، یعنی ان کو تھوڑا بھی موقع نہیں ملتا کہ وہ بچے خود اپنی طرف سے وہ سیکھ سکیں، بس ایک کے بعد ایک مضمون کے بعد دوسری مضمون کی کلاسیں چلتی رہتی ہیں، حرکت کر سکیں اور کھیل سکیں۔ اور بڑے بچوں کو تو ان کے کھیلنے کے اوقات سے ہی محروم رکھتا ہے اور لڑکیوں کو پڑھائی چھوڑنے کی حوصلہ افزائی کرتا ہے۔ اب اس میں کیا کہا جا رہا ہے کہ جیسے لڑکیوں کو کہہ دیا کہ آپ جو ہے 8ویں تک پڑھ کے چھوڑ دیں، یا آپ میتھ نہیں پڑھ سکتے، آپ کے بس کی بات نہیں ہے کہ آپ سائنس میں نہیں جا سکتے، آپ انجینئر نہیں بن سکتے، اس طرح کی باتیں جو ہے کبھی آپ کو کلاس میں نہیں کرنی ہیں۔ تو اس میں یہ جو ٹائم ٹیبل ہے، ٹائم ٹیبل میں بچوں کی ایک کے بعد ایک کلاسیں ہوتی ہیں تو ان سے تھکان ہو جاتی ہے، اور جو بڑے بچے ہیں تو ان کو تو جو بڑے بچے ہیں جیسے 11 12 میں ہیں تو ان کو کیا ہے کہ کھیلنے کا موقع ہی نہیں مل پاتا ہے، تو ان کو ان چیز سے محروم رکھا جاتا ہے، اور لڑکیوں کو پڑھائی چھوڑنے کی حوصلہ افزائی کرتا ہے۔ تو ان چیزوں سے آپ کو پرہیز کرنا ہے اگر آپ تدریس کر رہے ہوں، اور سیٹیٹ کا بھی اگر ایگزام آپ دے رہے ہیں تو ان ساری چیزوں کو آپ کو مد نظر رکھنا ہے۔ خصوصاً لڑکیوں کے لیے حواجز ضروری اور صفائی کا انتظام کا نہ ہونا۔ اب یہاں پہ کیا ہوتی ہے کہ ہوتا کیا ہے کہ اسکولوں میں جو واش روم ہوتے ہیں وہ تو جانتے ہیں کہ زمینی سطح پہ اس کی کیا حقیقت ہے، اچھی طریقے سے اچھے نہیں ہوتے ہیں، اور آپ کہیں پہ UP بہار ہو، مدھیہ پردیش ہو، کسی بھی جگہ کے آپ اگر اسکول میں جائیں تو اس میں آپ کو بہت کمی دیکھنے کو ملے گی۔ اور یہاں پہ ایک بات کہی جا رہی ہے جسمانی سزا، آپ بچوں کو کبھی سزا نہیں دینا ہے۔ NCF اس کے بارے میں کیا کہتا ہے وہ دیکھیے، جسمانی سزا مارنا پیٹنا، تکلیف دہ ڈھنگ سے کھڑے یا بیٹھے رہنے کی سزا دینا، جو عام طور سے بچوں کو جو سزا دیتے ہیں تو اس چیز کو NCF بہت سختی سے اس کو منع کرتا ہے، اس کو آپ دھیان سے رکھیے گا۔ اب یہ دیکھیے کہ زبان پڑھانے میں جو قصہ ہے، جو کہانی ہے،
वो उसकी क्या अहमियत है, एनसीएफ उसके बारे में क्या कहता है, आइए देखते हैं उसको। ज़बानी किस्से और दस्तकारी की रवायत, ज़बानी किस्से और दस्तकारी की रवायतें बेमिसाल दौलत हैं, यानी लर्निंग बाय डूइंग की बात कही जा रही है, जो गांधी जी ने जिसकी वकालत की थी। मुख्तलिफ और बेहतरीन रवायत जिनकी हिफाजत हमारे माशरे के बेशुमार ग्रुपों ने की है, कि जिनमें ख़वातीन, समाजी हाशिए के तबके और आदिवासी लोग शामिल हैं। जो समाज में जो समाज के लोग रहते हैं, जो दबे कुचले जो पिछड़े पिछले इलाके के रहते हैं या आदिवासी हैं, उनके बारे में बात की जा रही है। तो क्या है कि तमाम बच्चों के लिए दरसियात में उसे शामिल करके, अब जो जैसे आदिवासी हैं उनके माहौल की, उनकी तहज़ीब क्या है, या जो निचले तबके हैं, जो एक तरक्की याफ्ता समाज है जो उसके नीचे तबके के हैं, उनके बारे में बच्चों को आशना कराना, तमाम बच्चों के लिए दरसियात में उसे शामिल करके उनके सामने फ़हम और ख़यालात के अहम नुकात, फ़हम यानी अंडरस्टैंडिंग, और ख़यालात के अहम नुकात का एक दरीचा खोल सकते हैं। एक दरीचे का मतलब यह है कि आप उनके सोचने के तरीके को बदल सकते हैं। एक फ़िक्र का दरवाज़ा जो होते हैं, उनके जो सोचना है, उनको सोचने पे आप मजबूर कर सकते हैं। ऐसी महारतें और सलाहियतें जो एक शक्ल और ईजाद में इस्तेमाल की जा सकती हैं, जिनसे वो अपने मुआशरे की ज़िंदगी को मालामाल कर सकते हैं। स्कूल पढ़े लिखे शख्स को सहूलत फराहम करता है, लेकिन ज़बानी किस्सों को नज़रअंदाज किए जाने को कबूल नहीं कर सकता। हर किस्सा गोई की सलाहियत की परवरिश करना अहम है। किस्से गोई यानी बच्चे बहुत ज़्यादा किस्सा गोई में दिलचस्पी लेते हैं। आप देखेंगे जब छोटे बच्चे होते हैं वो कहानी सुनते सुनते वो सो जाते हैं। कोई बच्चे होते हैं उनको तो आदत पड़ जाती है कि जब तक आप कहानी सुनाएंगे नहीं तब तक वो नींद नहीं आती है। तो वहाँ पे क्या, इसको आप इस चीज़ को इग्नोर नहीं कर सकते। इससे क्या होता है, बच्चों में जो सोचने समझने की और जो तख्लीकी सलाहियत है वो धीरे धीरे क्या है डेवलप होती है, उसकी परवान चढ़ती है, उसकी नशोनुमा होती है, जो और क्रिएटिव बच्चे बनते हैं, और उनके जो ख़यालात होते हैं उनमें वुसअत, उसका दायरा और वसी होता है, बड़ा होता है। अब इसमें देखते हैं दरसियात में इल्म की रसाई के मुताल्लिक़ कुछ उसूल की किस तरीके से इल्म तक पहुंचा जाए। अब इल्म को किस तरीके से हासिल किया जाए उसके बारे में देखिए कि एनसीएफ क्या कहता है। बिल्कुल ये ओरिजिनल कंटेंट है, इसको आप ज़रूर देखिएगा। यहाँ से हर नुकात से क्वेश्चन सीटेट में आया हुआ है, चाहे आप किसी भी ज़बान का देखें, उर्दू में देख लें, हिंदी में देख लें, इंग्लिश में देख लें। अगर आपको एक लैंग्वेज में समझ में आ जाता है तो आप इसको बआसानी कर सकते हैं। अब इसमें देखिए कि दरसियात में इल्म की रसाई के मुताल्लिक़ कुछ उसूल। मुआशरती हकीकत और फितरी माहौल के लिए मवाद मज़मून के ज़रिए तनकीदी ज़ाविया या नज़र हासिल करना। नज़र यानी उनको जो आप जो चीज़ें पढ़ा रहे हैं उनको क्या है, मुआशरती हकीकत और फितरी माहौल के ज़रिए, मवाद मज़मून के ज़रिए तनकीदी ज़ाविया नज़र हासिल करना, यानी बच्चों को तनकीदी सलाहियत को फ़रोग़ देना, और उनका जो फितरी माहौल होता है, जिस माहौल से बच्चे आते हैं, मवाद मज़मून को उन्हीं के ज़रिए से जोड़ के मुआशरे की हकीकत से बच्चों को रियल की ज़िंदगी से जोड़ के उसको बताना। अब इसका नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। मकामी के साथ साथ सियाक़ो सबाक़ में रब्त कायम करके तालीम को मुताल्लिक़ और बामाना बनाया जाए। स्कूल के बाहर हासिल किए गए अपने तजर्बात को समझ सकें। इन तजर्बात की रोशनी में मुशाहदे, बाहमी अमल, दर्जा बंदी, ज़ुमरा बंदी, सवालात, तौजीह और दलील के ज़रिए इल्म हासिल कर सकें। इसमें आप देखिएगा कि इसमें मोटे तौर पे यही कहा जा रहा है कि मकामी यानी जिस मकाम से बच्चा आ रहा है, जिस माहौल से आ रहा है, उनसे आप मुअल्लिम क्या करेगा, एक टीचर क्या है, उनसे रब्त कायम करेगा और उसको जो सिखा रहा है उसको माना खेज बनाएगा। तो जिस माहौल से आ रहा है बच्चे के अंदर भी कुछ तजर्बात होते हैं, उनके कुछ मुशाहदात होते हैं, उनको कुछ चीज़ें सीख के आते हैं। तो उन चीज़ों के ज़रिए से आप उनको इल्म फ़राहम कराएंगे, यानी उनको उतनी अच्छी तरीके से पढ़ाएंगे जिनके बच्चों को लगे कि नहीं, जो हम सीख रहे हैं इसकी ज़िंदगी में काफ़ी अहमियत है और इसके ज़रिए से हम आगे बढ़ सकते हैं और नई नई चीज़ों की ईजाद कर सकते हैं। वही है कि तजर्बात की रोशनी में मुशाहदत, बाहमी अमल जो है, एक दूसरे के साथ काम करना, दर्जा बंदी करना, कैटेगराइज करना,
زمرہ بندی، سوالات، توجیہ، دلیل کے ذریعے سے علم حاصل کر سکیں، یعنی وہ خود اپنے طور سے بھی وہ علم کا ارتقاء کر سکیں، علم کو حاصل کر سکیں۔ اب یہاں کے مختلف مضامین میں داخلی رشتے کو اس طرح ترقی دی جائے کہ علم کے باہمی تعلقات سامنے آ سکیں، یعنی مختلف مضامین کے داخلی رشتے، جو مختلف مضامین جو آپ پڑھاتے ہیں، ہر مضمون آپ دیکھیں گے تو ایک دوسرے سے جڑا ہوا ہے۔ جیسے آپ کو میڈیم میں کس میڈیم میں پڑھائی ہوتی ہے، انگلش میڈیم میں ہوتی ہے، اردو میڈیم میں ہوتی ہے، ہندی میڈیم میں پڑھائی ہوتی ہے، تو آپ کیا ہے بغیر زبان سیکھے ہوئے آپ میتھ بھی نہیں سیکھ سکتے، سائنس بھی نہیں سیکھ سکتے، یعنی سب کا ایک دوسرے میں ربط ہے، ہر مضمون کا، ہر چیز کا ایک دوسرے میں ربط ہے۔ بچوں کو ان کی اہمیت سے آشنا کرانا، ان کو بتانا۔ اب دیکھتے ہیں جاننے کے نتیجہ خیزی اور کھلے پن کو محسوس کر سکیں اور حقائق کی اصل فطرت کو سمجھ سکیں۔ جو حقیقت ہے، آپ جب لیسن پلان بناتے ہیں تو وہاں پہ مقاصد عمومی جب آپ لکھتے ہیں، جس کو اسپیسیفک آبجیکٹو کہتے ہیں، کہ بچے کے اندر سائنٹیفک سوچ پیدا کرنا، تو وہیں پہ بات کہی جا رہی کہ بچوں کو حقائق یعنی اصل فطرت کو سمجھ سکیں، وہ نیچر کو، قدرت کے بارے میں اس علم کے ذریعے سے اور اپنے تجربات کے ذریعے سے، اپنے مشاہدات کے ذریعے سے وہ اچھی طریقے سے سمجھ سکیں۔ مقامی علم یا مقامی سطح علاقائی روایات کو جہاں تک ممکن ہو اسکولی مطالعے سے جوڑنا، یعنی مقامی علم یا مقامی سطح علاقائی روایات کو جہاں تک ممکن ہو آپ اس کو آپ اسکولی مطالعے سے، جو اسکول میں پڑھا رہے ہیں، اس کو جوڑیے۔ یعنی اگر پوری چیز کو اگر دیکھا جائے تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو بھی آپ پڑھا رہے ہیں تو اس کو آپ ان کی عملی زندگی سے جوڑ کے اس کو پڑھائیے۔ اب دیکھتے ہیں اس کا نیکسٹ پوائنٹ، سوالات کی حوصلہ افزائی کرنا اور نئے سوالات کے لیے جگہ بنانا۔ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے یہ کہ بچوں کو ہمیشہ ان کو سوالات کرنے کے لیے موٹیویٹ کریے کہ بچے نئے آپ سوالات کریں، آپ ان کا، اور کسی بھی بچے کو ڈی موٹیویٹ نہیں کرنا ہے کہ آپ نے غلط سوال پوچھا ہے، بلکہ اس کو آپ ایک اچھی طریقے سے سوال کو کہ یہ سوال ایسے ہو سکتا ہے، یوں اس طریقے سے، یعنی کہیں اس کو شرمندگی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ اس چیز کا سیٹیٹ میں کسی بھی پیڈاگوجی دیکھ رہے ہوں، آپ پڑھ رہے ہوں، اس کا دھیان رکھیے۔ درجے میں تدریس کے دوران مساوات اور مختلف گروہوں کے علم حاصل کرنے کی صلاحیت میں تفریق اور ان سے متعلق عام رویوں کے تئیں حساسیت پیدا کرنا، مثلا لڑکیوں کو روایت کی بنا پر پروجیکٹ نہ دینا، نابینا کو ریاضی پڑھنے سے روکنا، بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے یہ، اس کو غور کریے گا۔ یعنی آپ کسی بھی کلاس میں کوئی بھی فرق نہیں کر سکتے، کسی بھی بنیاد پہ جینڈر وائز بھی فرق نہیں کر سکتے، اور ایسا نہیں ہے کہ نابینا ہے تو وہ ریاضی نہیں پڑھ سکتے، لڑکی ہے تو وہ پروجیکٹ کا کام نہیں کر سکتی، لڑکی ہے تو یہ کھیل نہیں کھیل سکتی، اور لڑکا ہے تو یہ گھر کے کام نہیں کر سکتا۔ بالکل ان ساری چیزوں کو ایک طرف سے NCF اس کو نکارتا ہے۔ تو آپ کو ایسا آپشن ملے گا کہ جس کو دقیانوسی خیالات کہا جائے، جس کو روڑی وادیتا کہا جاتا ہے، یہ ساری چیزیں اگر اس میں فرق کرتے ہیں، لڑکے اور لڑکیوں میں فرق کرتے ہیں، یا اسپیشل جو چائلڈ ہوتے ہیں ان میں اگر فرق کریں گے آپ، تو ظاہر سی بات ہے اس کو روڑی وادیتا ہوتی ہے وہ۔ اب اس کا دیکھتے ہیں اگلا پوائنٹ کیا ہے، تخیل کی نشو و نما اور تخیل و تصور کو زندہ رکھنا۔ بچے کے اندر سوچنے سمجھنے کی جو صلاحیت ہے اس کی نشو و نما کرنا، اس کو زندہ رکھنا۔ اب اس میں دیکھتے ہیں آگے کیا بات کہی گئی ہے، زبانوں کی کثرت، یعنی زبان کے بارے میں جو کہا گیا ہے کہ بچوں کو ایک سے زیادہ زبان جانیں، ان کے بارے میں NCF کیا کہہ رہا ہے، زبان کی کثرت جو بچے کی شناخت کی تشکیل کرتی ہے اور جو ہندوستان کے لسانی منظرنامے کا ایک مخصوص وصف ہے، اس کا ایک وسیلہ ہے۔ کلاس روم تدریسی منصوبے اور ایک مقصد کی شکل میں استعمال ایک تخلیقی صلاحیتوں کے حامل زبان کے استاذ کی ذمہ داری ہے۔ یہ محض دستیاب وسائل کا بہترین استعمال ہی نہیں، بلکہ اس بات کو یقینی بنانے کا ذریعہ بھی ہے کہ ہر بچہ اپنے آپ کو محفوظ اور مانوس محسوس کرے اور کسی بھی مخصوص لسانی پس منظر کے
सबक अलग थलग न कर दिया जाए। यहाँ पे बात वही कही जा रही है कि अगर आपके एक क्लास में दो अलग अलग ज़बान के जानने वाले हों तो कभी भी बच्चे को आपको ये एहसास नहीं दिलाना है कि आपको हिंदी नहीं आती, आपको इंग्लिश नहीं आती, बल्कि आप उसकी हौसला अफजाई करेंगे और उससे बच्चों को, जैसे आपने कह दिया कि आपकी ज़बान में, जैसे कोई मराठी जानता है तो उसको कह सकते हैं कि जो रोज़मर्रा की चीज़ें इस्तेमाल होती हैं कि आप कैसे हैं, इसको मराठी में क्या कहेंगे, या नल है, पानी की टंकी है तो इसको क्या कहेंगे, किताब है तो उसको उसकी ज़बान में। उससे क्या कर कि बच्चों को नई चीज़ें, दूसरे बच्चों को नई चीज़ें जानने का मौका मिलेगा और क्या है, उसको भी हौसला अफजाई होगी कि हाँ कि मेरी भी ज़बान की इज़्ज़त करते हैं। तो बच्चा दिलचस्पी के साथ उस मीडियम को सीखने लगेगा जिस मीडियम में वो पढ़ाई कर रहा है। कभी भी उसको डिमोटिवेट करने का नहीं, ऐसा ना हो कि वो अपने आप को अलग थलग समझे, आपको ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। ये पूरा ओरिजिनल मवाद है। आपसे गुजारिश ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक करें ताकि और ज़्यादा हमारी भी हौसला अफजाई हो सके, हम प्रैक्टिस सेट को अच्छे से अच्छा कर सकें। और जो प्रोफेसर्स हैं जो हमारे रब्त में हैं उनके ज़रिए से हम कुछ सवालात प्रैक्टिस सेट के तैयार करा रहे हैं। इंशाल्लाह जो है बहुत अच्छा प्रैक्टिस सेट होगा सीटेट का, जहाँ से आप 28-29 क्वेश्चन आराम से हल कर सकते हैं आप। तो आपसे भी गुजारिश है कि ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। अब यहाँ पे देखते हैं, मुतअद्दिद मुतालों से साबित हुआ है, उसी ज़बान के बारे में कहा जा रहा है। देखिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, बस इसको आप समझते रहिएगा, इंशाल्लाह आप पूरा एनसीएफ से कोई भी क्वेश्चन अब आपसे छूट नहीं पाएगा। मुतअद्दिद मुताले से साबित हुआ है कि दो ज़बानों में महारत होने से ज़हनी इस्तेदाद को फ़रोग़ मिलता है। जो ज़हनी सलाहियत है उसकी नशोनुमा होती है, उसका फ़रोग़ होता है। समाजी रवादारी, मतनों, फ़िक्र और तालीमी इक्तसाबात की सतह बुलंद होती है। एक नई चीज़ें आपको जानने का मौका मिलता है। अगर आप एक से ज़्यादा ज़बान जानते हैं तो आपके फ़िक्र में भी इजाफ़ा होता है, नई चीज़ें और एक दूसरे में फ़र्क कर सकते हैं, नई चीज़ें जानने का इजाफ़ा होता है, मालूमात में इजाफ़ा होता है। अब आगे देखिए, समाजी या कौमी सतह पर दो से ज़्यादा ज़बानें जानना एक ऐसा वसीला है जिनका मुआवजना किसी भी दूसरी कौमी वसीले या ज़राए से किया जा सकता है। एक दूसरे की तहज़ीब को आपको जानने का मौका मिलेगा, बातचीत करने का मौका मिलेगा, यानी आपके इल्म में इजाफ़ा ही इजाफ़ा होगा। अब ये देखते हैं अदब के बारे में एनसीएफ क्या कह रहा है। अदब बच्चों को अपनी तख्लीकी सलाहियतों के लिए भी मुहर्रिक हो सकता है। कहानी, नज़्म या गीत सुनने के बाद बच्चों को ख़ुद अपने तौर पर लिखने के लिए हौसला अफजाई की जा सकती है। उन्हें तख्लीकी इजहार की मुख्तलिफ़ सूरतों को यकजा करने के लिए भी हौसला अफजाई की जानी चाहिए। अब अगर अदब की जहाँ तक बात कही जा रही है, अगर ज़बान की अगर आप बात करें तो उसमें बच्चों को आप कहानी सुना के, गीत सुना के, तो आप बच्चों को ख़ुद लिखवा सकते हैं कि आप कोई कहानी लिखिए। आप अगर नज़्म कह सकते हैं या कहानी कह सकते हैं तो उसको आप लिखिए। इससे बच्चों के अंदर तख्लीकी सलाहियत में इजाफ़ा होता है। इसीलिए लिटरेचर और अदब को शामिल किया जाता है ताकि बच्चे की तख्लीकी सलाहियत में इजाफ़ा हो सके। अब आगे देखते हैं, आइन यानी दस्तूर हिंद, जो हमारा हिंदुस्तान का जो संविधान है उसमें क्या कहा गया है। आइन में हर बच्चे को 8 बरस की तालीम की गारंटी दी गई है, जिसके तहत 4 वर्षों में अंग्रेज़ी ज़बान में महारत हासिल करना मुमकिन होना चाहिए। बहुत गौर से ये पॉइंट देखिएगा कि आइन में हर बच्चे को 8 बरस की तालीम की गारंटी दी गई है, जिसके तहत 4 वर्षों में अंग्रेज़ी ज़बान में महारत हासिल करना मुमकिन होना चाहिए। शुरू ही से स्कूल कसीर लसानी माहौल बनाने से इसके मनफी असरात ज़ाहिर हो सकते हैं, जैसे अपनी ज़बान पर कम तवज्जो और न सीख पाने का बोझ। जैसे अगर इब्तदाई ज़बानों में अगर सह लसानी फार्मूले को अगर इस्तेमाल कर सकते हैं तो एनसीएफ ये कह रहा है कि इसमें आपको प्रॉब्लम्स आ सकती है, बच्चों को सीखने में मुश्किल आ सकती है। तो लिहाजा वहाँ पे आप 1 या 2 ज़बान का इसी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये एनसीएफ कह रहा है। अगर वहाँ पे आप क्वेश्चन मिले तो आप इसी एनसीएफ के हिसाब से क्वेश्चन आंसर ऑब्जेक्ट
کیا ہے جو آبجیکٹیو دیے رہتے ہیں اس کو آپ نشان لگائیے گا. انشاءاللہ جب پریکٹس سیٹ کی جائے گی تو ساری چیزیں کلیئر ہوں گی. اب یہاں دیکھتے ہیں کہ اسکول میں ریاضی کی تعلیم کے کچھ مسائل، کہ ریاضی کی جب تعلیم کرتے ہیں، جب تعلیم دیتے ہیں آپ، تو اس میں کیا کیا مسائل آ سکتے ہیں. NCF نے کس چیزوں کو پوائنٹ آؤٹ کیا ہے اس کو دیکھتے ہیں. بیشتر بچے ریاضی کے معاملے میں خوف اور ناکامی کا احساس رکھتے ہیں، اس لیے وہ ابتدا میں ہی دستبردار ہو جاتے ہیں، یعنی اس کو چھوڑنے پہ مجبور ہو جاتے ہیں اور ریاضی کی سنجیدہ پڑھائی کو چھوڑ دیتے ہیں. یعنی ریاضی کیا ہے، ان کو خوف زدہ ہو جاتے ہیں، وہ ڈر جاتے ہیں کہ ہم اس میں کچھ نہیں پڑھ سکتے، کچھ نہیں کر سکتے. تو اس میں کیا ہے، تو ان کو اس میں پریشانی آتی ہے، جو مشکل آتی ہے، اس لیے ان کو سخت لگنے لگتا ہے، وہ اس کو چھوڑ سکتے ہیں. اب اس کو کیا ہے، کھیل کے ذریعے سے اس کو اور اچھے سے بچوں کی نفسیات کے مطابق اس کو دلچسپ بنا کے اس کو آپ آسانی سے اس کو کر سکتے ہیں. اب یہاں پہ دیکھیے دوسرا نمبر کیا ہے، یہ نصاب صرف ان کو چھوڑ دینے والوں کے لیے ہی نہیں بلکہ یہ باصلاحیت بچوں کے لیے بھی کوئی چیلنج پیش نہیں کرتا. یعنی جو بچے ہیں ان کے لیے بھی دیکھیے بہت سے ایسے بچے ہوتے ہیں جو طریقہ تدریس یعنی میتھڈ آف ٹیچنگ اگر صحیح نہیں ہوتا ہے تو وہ چیزیں حالانکہ دلچسپی ہونے کے باوجود وہ چیزیں چھوڑ دیتے ہیں، ان کو چیزیں سمجھ میں نہیں آتی. تو اب یہاں پہ دیکھتے ہیں تیسرا پوائنٹ، درجہ بندی کے مسائل، مشقیں اور طریقے میکانیکی جو میکینیکل ہے، یعنی بار بار کسی چیز کو کر کے سیکھنا یا کام، اور تکرار ہیں، اور اس سے شماریات پر زیادہ زور دیا گیا ہے، مگر فضائی تفکر سے متعلق حساب کو مناسب مقام نہیں دیا گیا ہے. کیا ہے کہ اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ صرف جو ہے کیا ہے کہ اب حساب جو پڑھایا جا رہا ہے پرائمری میں آپ جب دیکھیں گے تو صرف جوڑنے پہ، گھٹانے پہ، مشق کرنے پہ زیادہ سے زیادہ زور دیا جاتا ہے، مگر کیا ہے کہ ان کی فضائی فکر سے متعلق حساب کو مناسب مقام نہیں دیا. اب ان کی کس طریقے سے وہ اپنے فکر کو آگے بڑھا سکتے ہیں، کس طریقے سے وہ اس کو اپنی زندگی سے جوڑ سکتے ہیں، اس کو کھیل کے ذریعے سے کس طریقے سے پڑھا سکتے ہیں، اس کو بالکل جو ہے ایک کنارے رکھ دیا جاتا ہے. کیا ہے، زیادہ سے زیادہ بچوں کو پریکٹس کرائی جاتی ہے، زیادہ سے زیادہ چیزوں کو رٹوایا جاتا ہے، اس لیے بچے اس کو اچھی طریقے سے سیکھ نہیں پاتے اور دلچسپی وہ نہیں لے پاتے. اساتذہ میں اعتماد، تیاری اور سہارے کا فقدان ہونا، یعنی بہت زیادہ اساتذہ بھی اس میں کیا ہے وہ اچھے سے تیاری نہیں کرتے ہیں، ان میں کمی پائی جاتی ہے، ان میں اعتماد نہیں ہوتا ہے. یہ ساری چیزیں ہیں جن کی وجہ سے بچے حساب میں پڑھنے میں دلچسپی نہیں لیتے ہیں. ان سارے پوائنٹ کو آپ ویڈیو روک کر خود پڑھیے گا اور سمجھنے کی بھی کوشش کریے گا اس کو. اب یہ دیکھیے قدر پیمائش جو ایویلویشن ہے، تعین قدر ہے، اس کے بارے میں کیا NCF کیا کہہ رہا ہے اس کو ایک بار دیکھیے گا. بچوں کو دباؤ میں پڑھنے کے لیے اکسانا، یعنی بچوں کو کبھی دباؤ نہیں ڈالنا ہے. بچوں کی شناخت کرنا یا انہیں نام دینا، جیسے سست رفتار سے سیکھنے والا یا ہوشیار یا شرارتی بچہ، اس طریقے کا بچوں کو آپ کو نام نہیں دینا ہے. اس طرح کے گروہ بندی بچوں کو تقسیم کر دیتی ہے، سیکھنے کی ساری ذمہ داری بچوں پر ڈال دی جاتی ہے اور تدریس اپنے بنیادی مقصد سے ہٹ جاتی ہے. یعنی بچوں کو کبھی بھی آپ کو ایسا نہیں کرنا ہے کہ ان کو کوئی نام دے دیا کہ بہت سست رفتار ہے، تم سیکھ نہیں سکتے، تم کر نہیں سکتے. اس طریقے سے آپ کو کوئی بچے کو نام نہیں دینا ہے، اس کو بہت زیادہ آپ کو پرہیز کرنا ہے. آگے دیکھتے ہیں ان بچوں کی شناخت کرنا جو پڑھنے میں کمزور ہیں اور جن کی طرف مزید توجہ دینے کی ضرورت ہے. ایسی حالت میں رسمی محاکمے کا انتظار کیے بغیر اساتذہ درس و تدریس کے دوران ہی تدریسی منصوبہ بنا کر اور ذاتی طور پر کچھ مزید محنت کر کے یہ کام انجام دے سکتے ہیں. اب اس میں کیا ہے کہ جو بچے کمزور ہیں، ریمیڈیل کلاسز ہوتی ہیں اور اس میں ڈائگنوسٹک ٹیسٹ ہوتا ہے. اس کے بعد جو ریمیڈیل کلاسز ہوتی ہیں جس کو اصلاحی کلاس یا معالجاتی کلاس کہا جاتا ہے اردو میں، تو اس میں کیا ہے جو بچے کمزور ہوں آپ اس کو الگ سے تھوڑا سا استاد محنت کر کے ان بچوں کے برابر لا سکتا ہے اور ان کو پڑھا سکتا ہے. اب آگے کیا ہے، علمی مشکلات کا پتہ لگانے کے لیے خاص کر اصطلاحوں والی مشکلات کو محاکمے کے لیے مخصوص آزمائش آلات اور تربیت کی ضرورت پڑتی ہے. بچوں کو ٹیسٹ کرنے کے لیے اس محاکمے کو جو اسکول ہے تو وہاں پہ الگ الگ تکنیک کا، الگ الگ آلات کا استعمال کر کے آپ بچوں کی کمیوں کو جان سکتے ہیں، پھر اس کے بعد اس کو آپ دور کر سکتے ہیں. کیا ہے
کہ آپ اس کو ریمیڈیل کلاس کر کے آپ بچے کی ان کمیوں کو آپ دور کر سکتے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ NCF کتب خانے کے بارے میں کیا کہہ رہا ہے۔ ہفتے میں 1 گھنٹے کتب خانے میں مطالعہ کے لیے مختص یعنی خاص کیا جا سکتا ہے۔ مختص یعنی خاص کیا جا سکتا ہے۔ اس وقت بچے کتب خانے میں بیٹھیں اور خاموشی سے پڑھیں، وہ پچھلے ہفتے لی گئی کتابوں کو واپس کریں اور نئی کتابیں جاری کروائیں۔ بچے کو کتب خانے کی عادت ڈالنی ہے۔ اگر کتب خانے میں کوئی کلاس نہیں ہے تو اساتذہ طلباء کی عمر کے مناسبت سے کتابیں لا سکتے ہیں اور مختلف کتابوں سے بچوں کو منتخب کرنے کے لیے کہہ سکتے ہیں۔ یہ ضروری ہے کہ بچے خود کتابیں منتخب کریں، نہ کہ اساتذہ کتابیں تقسیم کریں۔ بچوں کو اپنے من پسند کی کتابیں پڑھنے کا موقع دینا چاہیے۔ ایسا نہیں کہ استاد خود ان کے ہاتھ میں یہ کتاب پڑھا دے، کہ آپ ایک رائے قائم کر سکتے ہیں آپ کی یہ کتاب اس کے لیے اچھی ہے، لیکن آپ یہ نہیں ہے کہ آپ ان کو یہ کتاب دے دیں، بلکہ بچوں کو خود اختیار ہونا چاہیے کہ جو چیز وہ پسند کرتے ہیں وہ اس کو پڑھیں۔ اب دیکھتے ہیں آگے کیا ہے۔ زبان کی کلاس میں کتب خانے کی کتابیں لائی جا سکتی ہیں۔ پروجیکٹ کے کام کے لیے بچوں سے کتب خانے میں حوالے دیکھنے کے لیے کون سی کتابوں میں کیا لکھا ہے، کوئی پروجیکٹ دے رہے ہیں، وہاں سے بچے اس کتاب سے حوالہ دیکھ سکتے ہیں۔ دیکھنے کے لیے کہا جا سکتا ہے زبان کی کلاس کے دوران پچھلے ہفتے پڑھی گئی کتابوں کے بارے میں لکھیں، یعنی جو تبصرہ کرنے کی، جو اعلیٰ سطح پہ تبصرہ کرنے کی بات کہی جاتی ہے کہ اس پہ تبصرہ کریں اس کتاب کو پڑھ کے، وہی ہے بچے اس کو اپنی سطح پہ انہوں نے جو کتاب پڑھی ان سے کیا سیکھا، انہوں نے ان کو کیا چیزیں اچھی لگی، وہ بچے سے آپ دریافت کر سکتے ہیں، پوچھ سکتے ہیں اور بچے سے لکھوا سکتے ہیں۔ بچوں سے دوسرے بچوں کے پڑھی ہوئی کہانی سنانے کو کہا جا سکتا ہے۔ جو بچوں نے کہانی پڑھی ہے اس کو آپ سنانے کے لیے کہہ سکتے ہیں۔ اب یہ ہے آگے دیکھتے ہیں۔ پرائمری اسکولوں کے بچوں کے لیے ویڈیو بناوٹ اور مظاہرے ہاتھ کے ذریعے کر کے سیکھنے کے تجربات کے متبادل نہیں کر سکتے، یعنی آپ کو ویڈیو بناوٹ ہر چیز ہے، آپ ہر چیز کا استعمال کر رہے ہیں، لیکن اگر بچہ کر کے سیکھ رہا ہے تو یہ سب سے زیادہ بہتر اور مؤثر تعلیم ہے کہ بچہ اس کو خود کر کے سیکھ رہا ہے تو بہت زیادہ دنوں تک اس کو یاد رکھ سکتا ہے، اور کیا ہے اس کے اندر بھی ایک نئی سوچ پیدا ہو جائے گی کہ نہیں میں بھی کچھ کر سکتا ہوں، یعنی کچھ کر جانے کا جو شوق ہے، جو جذبہ ہے وہ بڑھ سکتا ہے۔ اب دیکھیے ہوم ورک کے بارے میں NCF کیا کہتا ہے۔ ابتدائی 1 ہفتے میں 2 گھنٹے، ابتدائی پرائمری میں کیا ہے 1 ہفتے میں 2 گھنٹے۔ حالانکہ ہوتا نہیں ہے ایسا، اگر واقعی نا اس طریقے سے اگر تعلیم دی جائے تو تعلیم کا معیار بہت اونچا ہو جائے گا، لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے۔ بچے اسکول سے جاتے ہیں، دن بھر وہ ان کو پڑھائی ہوم ورک اسی چیز میں بیزی رہتے ہیں، ان کو کھیلنے کا وقت نہیں مل پاتا ہے۔ تو NCF کیا کہہ رہا ہے ہوم ورک کے بارے میں؟ ابتدائی 1 ہفتے میں 2 گھنٹے، مڈل اسکول روزانہ 1 گھنٹے، مڈل اسکول جو ہے جو 5 تا 6 ہے، 5-6 روزانہ 1 گھنٹے، ہفتے میں 5 سے 6 گھنٹے۔ مڈل اسکول میں روزانہ 1 گھنٹے کیا ہے 5 سے ہفتے میں 5 سے 6 گھنٹے۔ بہت دھیان سے توجہ کے ساتھ اس کو ذرا سنیے گا کہ مڈل اسکول میں روزانہ 1 گھنٹے، ہفتے میں 5 سے 6 گھنٹے تک آپ کو ہوم ورک دینا ہے۔ ثانوی اور اعلیٰ ثانوی میں روزانہ 2 گھنٹے، ہفتے میں 10 سے 12 گھنٹے۔ ثانوی اور اعلیٰ سطح میں روزانہ آپ 2 گھنٹے ہوم ورک دیں گے۔ ایسا نہیں ہے کہ بچے کو پورا بیزی رکھ دینا اور ہوم ورک کرتا رہے، بلکہ کھیلنے کا ٹائم ہی نہ ملے۔ اب دیکھیے اس کی ایویلیویشن کی کیا بات کہی جا رہی ہے۔ اساتذہ کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ ایک ساتھ بیٹھ کر بچوں کو دیے گئے ہوم ورک کو مقدار کی معقول اور معیاری بنائے، اس کو اچھے طریقے سے اس کو ایویلویٹ کرے اور اس کو معیاری بنانے کی کوشش کرے۔ اب یہ دیکھیے صبح کی اسمبلی کے بارے میں ویڈیو کافی لمبا ہو رہا ہے، لیکن میں کوشش کر رہا ہوں کہ اگر ایک بار آپ نے NCF کو دیکھ لیا، اس کو اچھے سے سن لیا، ویڈیو کو روک کے آپ پڑھیے گا تو انشاءاللہ بہت اچھا ہو جائے گا۔ NCF میں پورے ایک دم اوریجنل کنٹینٹ ہے یہ۔ صبح کی اسمبلی کی بات ہے۔ دن کی شروعات اساتذہ اور بچے اسکول اور جماعت کو اس دن کے لیے تیار کرنے سے ہوتی ہے۔ جو صبح میں اسمبلی ہوتی ہے وہ صبح کی کیا ہے دن کی شروعات سے ہی اس کی شروعات ہوتی ہے۔ بیت الخلاء کے ساتھ ساتھ جو واش روم ہے
के साथ साथ कमरों की सफाई, जमात में ब्लैक बोर्ड लगाना, साजो सामान को मुनज़्ज़म करना, यानी जो ज़रूरी सामान है उसको ऑर्गेनाइज वे में रखना, बच्चों और असातिज़ा में इनफरादी ज़िम्मेदारी और वो जगह जिन्हें वो इस्तेमाल करते हैं के मुतालिक ज़िम्मेदारी का एहसास दिलाते हैं कि बच्चों के अंदर भी ये ज़िम्मेदारी होती है। जब असेंबली करते हैं, जब ये सारी चीज़ें होती हैं मुनज़्ज़म तरीके से, तो बच्चों के अंदर भी एक ज़िम्मेदारी का एहसास होता है। उन्हें आपस में पिछले दिन हुए कामों पर और दीगर मज़ामीन पर गुफ्तगू करने का वक्त मिल जाता है। इसमें वही सब सारी जो आप, ऐसा नहीं है कि आप लोग नहीं जानते हैं, बस एनसीएफ ने थोड़ा सा ऑर्गेनाइज वे में इसको कहा है कि आप भी किसी स्कूल में जाएंगे, असेंबली करेंगे जिसमें बच्चे पढ़ते हैं, उसका आप इंतज़ाम करेंगे, ब्लैक बोर्ड सही है कि नहीं, वहाँ पे चौक डस्टर वगैरह है कि नहीं। उन्हें आपस में पिछले दिन हुए कामों पर और दीगर मज़ामीन पर गुफ्तगू करने का वक्त मिल जाता है, जिससे जमात के वक्त उन बातों को करने की ज़रूरत न पड़े। आम इज्तिमा असेंबली में दौरान सभी को एक साथ बैठना चाहिए, जमात और लाइन के मुताबिक नहीं, बल्कि छोटे बच्चों को बड़े बच्चों से आगे बैठना। आप ये देखते हैं कि जो असेंबली जो होती है, आगे छोटे बच्चे होते हैं, फिर उसके बाद रो बाई रो छोटों से बड़े उनकी साइज़ के हिसाब से वो रो लगाई जाती है। हफ्ते में एक दिन ऐसी कहानी सुनने में वक्त लगाना चाहिए जो नसीहत आमेज़ हो। असेंबली की बात कही जा रही है कि एक ऐसी कहानी हफ्ते में सुनाई जाए जिससे बच्चे कुछ नसीहत सीख सकें। दूसरे दिन मौसीकी सुनाना, मेहमान से गुफ्तगू, अखबार से ख़बर पढ़ना, उस पर बहस व तबादला ख़याल होना चाहिए और सभी को जमात में चले जाना चाहिए। यानी ये सब सारी चीज़ें असेंबली के बारे में एनसीएफ क्या कह रहा है वो है। अब यहाँ पे असातिज़ा के लिए ज़रूरी क्या क्या चीज़ें हैं। बच्चों का ख्याल और उनके साथ शफ़क़त का बर्ताव करना, उनके साथ काफ़ी जो है वालिदैन जैसा उनके साथ अपना बिहेवियर करना, अपने किरदार को अच्छा बनाना, बच्चों के साथ मेहरबानी, जो दस्ते शफ़क़त फेरा जाता है जो कहते हैं आप, तो वही शफ़क़त और मेहरबानी के साथ बच्चों के साथ पेश आना। समाजी तहज़ीबी और सियासी तनाज़ुर में बच्चों को समझाना कि क्या हालात चल रहे हैं, मौजूदा दौर के क्या हालात हैं, उस हालात से बच्चों को आशना कराना। हमेशा कबूल करने और सीखने की सलाहियत हो, यानी हमेशा कबूल करने और सीखने की सलाहियत हो बच्चों में, ये चीज़ आप पैदा कर सकते हैं। हमेशा वो सीखने के लिए तैयार रहें। गौर व फिक्र के मुसलसल अमल की हैसियत से ज़ाती तजर्बात और इल्म पैदा करने और सीखने के अमल में माने तलाश करना। समाज के तय अपनी ज़िम्मेदारी को समझें और बेहतर दुनिया के लिए काम करें। आगे देखते हैं, इल्म को निसाबी किताबों में मुक़य्यद खारजी हकीकत न समझना, बल्कि ज़ाती तजर्बात और दर्स व तदरीस को माहौल में अमली तामीर देखना। यानी ऐसा नहीं कि जो बच्चे पढ़ रहे हैं सिर्फ उसी को अपनी दुनिया समझे, बल्कि उनको आप बताइए कि आप जिस माहौल में रहते हैं उसमें उनके चारों तरफ इल्म है, आप कहीं से कुछ भी सीख सकते हैं। उनको उस तरह की मिसालें दें जिनसे वो रब्त रखते हैं। समाज के तय अपनी ज़िम्मेदारी को समझें और दुनिया की बेहतरी के लिए काम करें। तामीरी काम की अहमियत को समझें और जमात के अंदर और बाहर अमली तजर्बा फराहम करने के लिए काम को तालीम का ज़रिया बनाएं। जो आप सीख रहे हैं उसको अमली ज़िंदगी में वो इस्तेमाल कर सकें, एक दूसरे को फ़ायदा पहुंचा सकें। दर्सियाती खाका, उसकी पॉलिसियों के नफाज और मतन का तज्जिया करना। दर्सियाती खाके में क्या क्या कहा गया है उसको अच्छी तरीके से नाफिज करना, और एक मौलवी को चाहिए कि उसको बखूबी इस्तेमाल करे और उसका एप्लीकेशन करे, कहाँ, क्लास में। अब ये देखिए बहुत अहम है कि अहम तब्दीलियाँ हैं कि क्या पहले क्या था, एनसीएफ के पहले क्या था और उसमें क्या क्या तब्दीली की गई है। बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको एक बार ज़रूर आप देखिएगा। इब्तिदा में और आखिर में यानी क्या तब्दीलियाँ की गई। असातिज़ा मरकूज़ और पायदार डिज़ाइन, याद रखिएगा आप, पहले मौलवी मरकूज़ तालीम होती थी यानी टीचर सेंटर हुआ करती थी। अब क्या है, तलबा मरकूज़ है, लचीला तरीका है, बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी है, बहुत ज़्यादा लचीला है और तलबा मरकूज़ है। उस्ताद की हिदायत और फ़ैसले, इसमें सिर्फ उस्ताद हिदायत देते थे पहले और फ़ैसले करते थे। अब इसमें क्या है, जो तब्दीली हुई है, तलबा को खुद अख्तियारी है, तलबा को अख्तियार है कि वो क्या पढ़ना चाहते हैं और क्या पढ़ना नहीं चाहते हैं।
استاد کی رہنمائی اور نگرانی، پہلے کیا ہے استاد رہنمائی اور نگرانی کرتے تھے، اب کیا ہے تعاون کے ذریعے سے سیکھنے کا طلباء کو ترغیب دینا، یعنی طلباء بھی آپ کے ساتھ تعاون کریں، وہ بھی برابر کے حصے دار بنے سیکھنے اور سکھانے میں۔ سست رفتاری سے سیکھنا، فعالیت کے ساتھ سیکھنا، یعنی یہ کیا ہے کہ بس معلم ایکٹیو رہتا ہے بچے پیسو رہتے ہیں، یہاں پہ ایسا نہیں ہے، معلم طلباء بھی ایکٹیو رہتے ہیں، ایکٹیویٹی کے ساتھ سیکھنا، جماعت کے کمرے کے 4 دیواروں کے اندر سیکھنا اور تفصیلی سماجی تناظر میں سیکھنا۔ پہلے کمرے کی 4 دیواری میں سیکھا جاتا تھا، لیکن اب نہیں ہے، اب ان 4 دیواری سے علم کو نکال کے باہر کے ماحول سے جوڑنے کی بات کہی جا رہی ہے۔ تفصیلی سماجی تناظر میں سیکھنا، علم دی جانے والی شے اور جامد ہے، لیکن علم تشکیل دیا جاتا ہے اور نشو و نما پاتا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ علم جو ہے صرف علم دے دیا جائے اور بچے اس سے کچھ سمجھے نہیں کہ آپ نے رٹ لیا امتحان پاس کیا، وہ چیزیں نہیں، بلکہ علم تشکیل بچے خود تشکیل کریں اس سے، اور اس کی نشو و نما پاتا ہے علم اس سے۔ نظم و نسق مرکوز، یعنی ڈسپلن ہے کہ بچوں کو ڈسپلن میں رکھنا ہے، اس میں کثیر رخی نظم و نسق، یعنی یہاں پہ ڈیموکریٹک نصب اور تعلیمی نظریے۔ ڈیموکریٹک یعنی پہلے آٹوکریٹک کلاس ہوتا تھا، صرف معلم ڈسپلن پہ دھیان دیتے، لیکن کیا ہے اب ڈیموکریٹک ڈسپلن بھی کلاس میں ہوتی ہے۔ سطحی تجربات، یعنی یہاں پہ سطحی تجربات جو عام طور سے جو تجربات ہوتے ہیں انہیں پہ دھیان دیا جاتا ہے، لیکن کثیر رخی اور مختلف تجربات، بچوں کے تجربات ہیں جو لرننگ بائی ڈوئنگ کر کے ان کے سیکھنے کا موقع ملتا ہے، اس کی بات کہی جا رہی ہے۔ تعین قدر مختصر اور کم ہوتا تھا، لیکن اب کیا ہے کثیر جہتی اور مسلسل۔ جب ہم تعین قدر ایویلویشن پڑھیں گے تو وہاں پہ ہم دیکھیں گے کہ کس طریقے سے ایویلویشن کیا جاتا ہے اور بچوں کو امتحان کے معاملے میں کتنی آسانیاں مہیا کرائی گئی ہیں۔ یہ ساری چیزیں NCF کی ہے، آپ اس کو غور سے دیکھیے گا۔ دیکھیے یہ بہت امپورٹنٹ ہے، حالانکہ اس کو پہلے ہونا چاہیے تھا، لیکن ویڈیو کافی بڑا ہو رہا ہے، لیکن ایک بار آپ اس کو ضرور دیکھیے گا کہ NCF کہاں سے لیا گیا ہے اور کیا بات کہہ رہا ہے۔ کہ رویندر ناتھ ٹیگور کی جس کہانی سے NCF کو لیا گیا ہے اس کے بارے میں دیکھتے ہیں۔ یہ NCF کے بالکل پہلے ہی پیج پہ لکھا ہوا ہے جب شروع ہوتا ہے، آئیے اس کو ایک بار پڑھ لیتے ہیں سرسری طور سے۔ جب میں بچہ تھا تو مجھے چھوٹی چھوٹی چیزوں سے اپنے کھلونے بنانے اور اپنے تخیل سے نئے نئے کھیل ایجاد کرنے کی پوری آزادی تھی۔ یعنی چلیے پورا پڑھ لیتے ہیں، اس کے بعد اس کو سمجھتے ہیں۔ جب میں بچہ تھا تو مجھے چھوٹی چھوٹی چیزوں سے اپنے کھلونے بنانے اور اپنے تخیل سے نئے نئے کھیل ایجاد کرنے کی پوری آزادی تھی۔ میری خوشی میں میرے ساتھیوں کا پورا حصہ ہوتا تھا، بلکہ کھیلوں کا پورا مزہ ان کے ساتھ کھیلنے پر منحصر تھا۔ ایک دن ہمارے بچپن کی اس جنت میں بالغان کی کاروباری دنیا سے ایک تحریر داخل ہوئی۔ ایک انگریزی دکان سے خریدا گیا کھلونا ہمارے ایک ساتھی کو دیا گیا۔ وہ کمال کا کھلونا تھا، بڑا اور مانوس جیتا جاگتا۔ ہمارے ساتھی کو اس پر بہت ناز تھا اور اب اس کی کھیلوں کی طرف سے توجہ کم ہو گئی تھی، بلکہ وہ اس قیمتی شے کو بہت سی احتیاط سے ہماری پہنچ سے دور رکھتا تھا۔ اپنی اس خاص چیز پر بہت شان دکھاتا تھا۔ وہ خود کو ان ساتھیوں سے اعلیٰ تصور کرتا تھا جن کے کھلونے سستے تھے۔ میں یقیناً یہ کہہ سکتا ہوں کہ اگر وہ تاریخ کی جدید زبان کا استعمال کر سکتا تو یہی کہتا کہ وہ مزاح خیز طور پر اس اعلیٰ کھلونے کا مالک ہونے کی حد تک ہم سے زیادہ مہذب تھا۔ اپنے جوش میں وہ ایک چیز بھول گیا، وہ حقیقت جو اس وقت اسے بہت معمولی لگتی تھی کہ اس تحریس میں ایک ایسی چیز گم ہو گئی جو اس کے کھلونے سے کہیں زیادہ ارفع تھی۔ ایک اعلیٰ اور مکمل بچہ، اس کھلونے سے محض اس کی دولت کا اظہار ہوتا تھا۔ بچے کی تخلیقی توانائی نہیں، نہ ہی اس کے کھیل میں بچے کی فراغ دلانہ خوشی تھی، اور نہ ہی اس کے کھیل کی دنیا میں ساتھیوں کی کھلی دعوت تھی۔ اب یہاں پہ کیا کہا جا رہا ہے کہ رویندر ناتھ ٹیگور نے اس کہاں سے لیا گیا ہے؟ یہ رویندر ناتھ ٹیگور تہذیب اور ترقی سے ماخوذ ہے، یہیں سے NCF کو اسی سے متاثر ہو کے NCF کی تخلیق ہوئی۔ یہاں پہ مختصر طور سے ایک بار سمجھ لیتے ہیں۔ یہاں پہ یہ کہا گیا ہے کہ
रविन्द्रनाथ टैगोर जब बच्चे होते हैं तो वो अपने बच्चों के साथ खेलते हैं, बड़े मज़े से आज़ादी से खेलते हैं और नई नई चीज़ों की उसमें तख्लीक करते हैं। यानी वो उनके जो खेल में वो क्या नई नई चीज़ कर सकते हैं, उनमें बच्चे खुलूस के साथ बगैर एक दूसरे के मतलब किए हुए वो चीज़ों को वो बड़ी दिलचस्पी के साथ खेलते हैं। अब क्या होता है, एक लड़का होता है, उसके पास किसी अंग्रेज़ की दुकान से एक महंगा सा खिलौना दे दिया जाता है। अब उस खिलौने की वो खिलौने की इतनी ज़्यादा अहमियत समझता है, अपने आप को बहुत ज़्यादा अमीर जो अमीराना अंदाज़ हो जाता है, जो अपने आप को बड़ा समझना कि मैं तो इन लोगों में सबसे ज़्यादा अफजल हूँ और मेरे पास बड़ा खिलौना है। तो अब वो क्या है, उसके अंदर जो है वो मैं वाली एक जो मैं वाली चीज़ होती है वो उसके अंदर आ जाती है कि मेरे पास महंगा खिलौना है तो मैं इन लोगों में सबसे ज़्यादा अफजल हूँ। अब वो बच्चों के साथ उस खुशी से नहीं खेलता है जिस खुशी से उसको खेलना चाहिए। तो उसमें क्या है, उसके अंदर की जो जज्बात होते हैं वो उस पैसे की आड़ में, उस पैसे के लिए, उस महंगे खिलौने के लिए, उसकी हिफाजत के लिए वो दोस्तों से तो अपने आप को बेहतर समझता है। लेकिन रविन्द्रनाथ टैगोर इसी को कह रहे हैं, उस अमीर के बच्चे ने उस अपने दौलत की बुनियाद पे उस अपने खिलौने को अपने से ज़्यादा अहमियत देने लगा, यानी उसका बचपन कहीं खो गया है। इस तरह की ये रविन्द्रनाथ टैगोर बात कर रहे हैं और रविन्द्रनाथ टैगोर की तहज़ीब और तरक्की से ये चीज़ माखूज़ है। अब देखते हैं एनसीएफ के बारे में थोड़ी सी और ख़ास पॉइंट। कौमी दर्सियाती खाका 5 हिस्सों में तकसीम किया गया है। तनाजुर है, परिप्रेक्ष्य, किस सिनेरियो में बात की जा रही है, यानी कैसे कैसे चीज़ों को इस एनसीएफ में बयान किया गया है कि बच्चों को कैसे तालीम देना चाहिए, क्या है, यानी 5 हिस्सों में तनाजुर है, किस पस मंज़र में है, परिप्रेक्ष्य किस परिप्रेक्ष्य में है उसकी बातें। आमोजिश और इल्म यानी सीखना और ज्ञान। और तीसरा है दर्सियाती दायरा, स्कूल के मराइल और जायज़ा। इसको हिंदी में देखते हैं, पाठ्यचर्या के क्षेत्र, स्कूल की अवस्था एवं आकलन की क्या है, उसके दायरे क्या हैं, दर्सियाती दायरे के, स्कूल के मराइल कि उनके दायरे क्या हैं, किस तरीके से उसको लागू करना चाहिए, कैसे नहीं करना चाहिए। स्कूल और जमात का माहौल कि स्कूल विद्यालय और कक्षा का वातावरण कैसे, स्कूल और जमात का यानी क्लास का वातावरण माहौल कैसा होना चाहिए। निज़ामी इस्तिलाहात और व्यवस्थागत यानी निज़ामी इस्तिलाहात कि किस तरीके से आपको निज़ाम में, नज़्म व ज़ब्त में आप कैसे सुधार कर सकते हैं। जो व्यवस्था है विद्यालय की, आप उसमें किस तरीके से आप सुधार कर सकते हैं। दोस्तों, आप इस पूरा वीडियो देखिए, आपको इंशाल्लाह बहुत आपको हेल्प मिलेगी। वीडियो अच्छा खासा बड़ा हो गया है, आप इसको पूरा देखिएगा। इंशाल्लाह एनसीएफ से कोई भी क्वेश्चन, ये बिल्कुल ओरिजिनल कंटेंट है। आप इसको देख लेते हैं कि कहाँ से हमने लिया है इसको। ये देखिए, कौमी दर्सियाती खाका 2005 और उसी का पूरा कंटेंट है जैसे दिया गया है। आप उसको खुद भी उसको पढ़ के समझ सकते हैं। बिल्कुल ये ओरिजिनल कंटेंट है और यहीं से क्वेश्चन भी बनता है और इसी से आता है कौमी दर्सियाती खाका। अब इसको आप ज़्यादा से ज़्यादा आप लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें ताकि ज़्यादा लोगों तक ये पहुँचे। दोस्तों, अब इंशाल्लाह बहुत जल्दी वीडियो अपलोड होंगे। आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और कमेंट करिए। पूरा वीडियो देखने के लिए दोस्तों आपका बहुत बहुत शुक्रिया।